किताब आवाज से अबू अब्दुल्ला हिकमत के एक और कतरे के साथ हाजिर है। सफाई सुथराई को 3 कैटेगरीज में तकसीम किया जा सकता है। नंबर 1, जिस्मानी और माहौलियाती सफाई। नंबर 2, ज़हनी सफाई सुथराई। और नंबर 3, रूहानी सफाई सुथराई। जिस्मानी और माहौलियाती सफाई सुथराई के जो सरे फहरिस्त फवाइद हैं वो ये हैं: अच्छी सेहत, अच्छी जिस्मानी सेहत, एक अच्छा सेहतमंद जिस्म बहुत सारे ऐसे काम कर सकता है जो कि एक कमजोर जिस्म और बीमार जिस्म नहीं कर सकता। दुनिया में तरक्की याफ्ता मुमालिक में जिस्म की सेहत का बहुत ख्याल रखा जाता है और जिस्म की सेहत को बरकरार रखने के लिए माहौलियाती सफाई एक क्रूशल फैक्टर है जिसको इग्नोर नहीं किया जा सकता। अगर एक मुआशरे में जिस्मानी तौर पर तंदुरुस्त लोग रहते हैं तो डेफिनेटली उस सोसाइटी की जो अपनी माहौलियाती सफाई सुथराई है वो भी काबिले दीद होगी। वहां पर प्रॉपर वेस्ट मैनेजमेंट का तरीकेकार होगा। वहां पर दरख्तों पौधों की कटाई और उनकी सफाई सुथराई का प्रॉपर ख्याल रखा जाता होगा। वहां पर जगह जगह कूड़ा करकट नजर नहीं आता। और इंसान जब जिस्मानी तौर पर सेहतमंद होता है और साफ सुथरा होता है तो वो अट्रैक्टिव होता है। फिर जब वो अपने घर के साफ माहौल से अपनी सोसाइटी के या बाहर के साफ माहौल में दाखिल होता है तो उसकी खुशी और उसकी एनर्जी बरकरार रहती है। इसीलिए जब आप डेवलप्ड मुल्कों में देखते हैं तो आपको लोग सड़कों पर भी बहुत तंदुरुस्त, हशाश वशाश, साफ सुथरे और हंसते मुस्कुराते नजर आते हैं। साफ सुथरे मुआशरों के अंदर नए नए बिजनेस अट्रैक्ट होते हैं, टूरिज्म अट्रैक्ट होता है और इन्वेस्टमेंट की बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज नजर आती हैं। और इसके बरक्स किसी भी गंदे मुआशरे में ना तो कोई पैसा इन्वेस्ट करना चाहता है, ना कोई वहां पे सैर सपाटे के लिए आएगा और ना ही वहां पे आप हशाश वशाश और खुश लोग देखेंगे। जिस्मानी और माहौलियाती सफाई सुथराई ज़हनी सफाई सुथराई को प्रमोट करती है। साफ मुआशरों में रहने वाले लोग ज़हनी तौर पर भी बहुत क्लियर और साफ होते हैं। वो एंजाइटी और डिप्रेशन जैसी बीमारियों से अक्सर आज़ाद होते हैं। हमारे मुल्क की माहौलियाती सफाई हमारे लोगों की जिस्मानी और ज़हनी सफाई सुथराई से डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। जितनी सफाई हमें अपने माहौल में नजर आ रही है उतनी ही सफाई हमें अपने लोगों के जिस्मों पर भी नजर आती है और वैसी ही मिलती जुलती सफाई सुथराई उन लोगों के जहन में भी पाई जाती है। माहौल की सफाई सुथराई इंसानों के जहन को ही रिफ्लेक्ट कर रही होती है। दीन इस्लाम जिस्मानी सफाई के ऊपर बहुत जोर देता है, इसीलिए हमें अपनी इबादत करने से पहले वजू करने की हिदायत फरमाई गई है। और जब इंसान दिन में 5 मर्तबा वजू करेगा तो वो जिस्मानी लिहाज से तो बेहतरीन साफ रहेगा। इसी तरह दीन इस्लाम में रेगुलर शावर लेने, नहाने वगैरह को भी बहुत तरजीह दी गई है। एक मुसलमान के पास से किसी तरह की कोई बदबू नहीं आनी चाहिए, चाहे वो जिस्मानी बदबू हो या वो सांस की या मुंह की बदबू हो। जब मुसलमान खुद साफ सुथरा रहेगा तो उसकी इबादत गाहें भी साफ सुथरी रहेंगी। हमारे मुल्क की तरह अक्सर मसाजिद के एंट्रेंस के ऊपर वॉशरूम्स का होना एक बहुत अजीब बात है।
کہ آپ مسجد میں جیسے انٹر ہو رہے ہوں تو سب سے پہلے آپ کا استقبال بدبو کے جھونکوں سے ہوتا ہے۔ ہماری گورنمنٹ کو اس بارے میں بہت سیریس سٹیپس لینے چاہیے اور مساجد کا ایک ڈیزائن بہترین آرکیٹیکٹ سے اپروو ہونا چاہیے، جس کے اندر اس طرح کے مسائل کو جو کہ صفائی ستھرائی کے لیے نہایت لازمی ہیں ان سب کا خیال رکھا گیا ہو۔ ہمارے ملک میں سڑکوں پر، پارکس میں، بازاروں میں، مارکیٹس میں کہیں بھی صفائی ستھرائی اور ترتیب نظر نہیں آتی، اور یہ سب کچھ ریفلیکٹ کرتا ہے ایک کمزور مسلمان ذہنیت کو۔ مسلمانوں کا ذہن ہر طرح کے نیگیٹو سوچ سے بالا تر ہونا چاہیے، نہ تکبر، نہ جیلسی، نہ غصہ، اور نہ ہی ان سے کوئی ملتی جلتی اور نیگیٹو فیکٹرز ایک مسلمان کے ذہن میں ہونے چاہیے۔ اسلام تو ایک بہت پیسفل مائنڈ چاہتا ہے، اور اسلام کی ساری تعلیمات ایک بہت پرسکون دماغ کے لیے ہی ہیں۔ نیگیٹو اور ضدی دماغ اسلام کی تعلیمات سے بہت دور رہتا ہے۔ ذہنی صفائی اور سکون روحانی صفائی کے لیے بہت اہم ہے۔ ایک مسلمان اگر اچھے طریقے سے صاف ہوگا، جسمانی طور پر کپڑے اس کے صاف ہوں گے، اس کے بدن سے بدبو نہیں آئے گی، پھر وہ جس ماحول میں چل کر مسجد پہنچے گا وہ صاف ستھرا ہوگا، تو اس مسلمان کا ذہن بالکل صاف ستھرا ہوگا، اور جب وہ اس صاف ستھرے ذہن کے ساتھ اپنی عبادات پرفارم کرے گا تو وہ عبادات بھی بالکل صاف ستھری اور پیور ہوں گی۔ تو صفائی ڈائریکٹلی ریلیٹڈ ہے انسان کی پوری زندگی کے ساتھ۔ ایک ایسا شخص جو جسمانی طور پر صاف نہ ہو، جو ذہنی طور پر صاف نہ ہو، وہ روحانی طور پر بھی صاف نہیں ہو سکتا، اور وہ اچھے درجے کا مسلمان کبھی نہیں ہو سکتا۔ جب انسان روحانی طور پر صاف ستھرا ہوگا تو اس کے ذہن میں رب تعالیٰ کا خوف ہر وقت رہے گا، اور جب بھی کبھی وہ پھسلے گا یا شیطان اس کو بہکائے گا تو ایسا شخص فوراً رب تعالیٰ کی طرف توبہ کے لیے پلٹے گا۔ دین اسلام مسلمانوں کو یہ ہدایت کرتا ہے کہ وہ جسمانی طور پر صاف رہیں، اپنے گھروں کو صاف رکھیں، اپنے گرد و نواح کو صاف رکھیں، اپنی مساجد کو صاف رکھیں، اپنی مارکیٹ پلیس، اٹھنے بیٹھنے کی جگہوں کو صاف رکھیں۔ نبی کریم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ صفائی نصف ایمان ہے، اور دل رو دیتا ہے کہ جب آپ اپنے پیارے ملک پاکستان کو دیکھتے ہیں کسی بھی اینگل سے تو آپ کو یہ نصف ایمان کہیں نظر نہیں آتا، چاہے وہ ماحول ہو، وہ سڑکیں ہوں، وہ پارکس ہوں، وہ پبلک پلیسز ہوں، چاہے وہ لوگوں کے اپنے ذہن ہوں یا لوگوں کے جسم ہوں، یا روحانی طور پر لوگوں کی عبادات کی پریکٹسز ہوں، اکثریت میں صفائی ستھرائی اور یہ نصف ایمان نظر نہیں آتا، یہ آدھا ایمان بھی نظر نہیں آتا۔ آج بس اتنا ہی، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ کتاب آواز سے ابو عبداللہ کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔